अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त आइन व अस्लिह ली शअनी कुल्लह ला इलाहा इल्ला अंत या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ अस्लिह ली शअनी कुल्लह वला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त आइन रब्बिग़फिरली वतुब अलय्या इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बिग़फिरली वतुब अलय्या इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बिग़फिरली वतुब अलय्या इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आज हम बुलूगुल मराम से हदीस नंबर 246 जो हमें कल रह गया था, तो सबसे पहले हम इसको मुकम्मल करेंगे। हदीस नंबर 246। वअन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान इज़ा क़अद लित्तशहुद वज़अ यदहुल युस्रा अला रुकबतिहिल युस्रा वल युमना अलल युमना वअक़द सलासा व खमसीन वअशार बिइस्बअहिस सब्बाबह रवाहु मुस्लिम वफ़ी रिवायत लह वक़बज़ असाबिअहु कुल्लहा वअशार बिल्लती तलिल इब्हाम। तर्जुमा मुलाहजा कर लें। हज़रत इब्न उमर यानी अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशहुद के लिए बैठते तो अपना बायां हाथ अपने बाएं घुटने पर, दायां हाथ अपने दाएं घुटने पर रखते और 53 की गिरह देते यानी 53 का अदद बनाते और अपनी अंगुश्ते शहादत यानी शहादत वाली उंगली अंगुश्ते शहादत से इशारा करते। मुस्लिम और एक रिवायत में है जिसे मुस्लिम ही ने रिवायत किया है कि अपनी तमाम उंगलियां बंद कर लेते और अंगूठे के साथ मिली हुई उंगली से इशारा करते। यानी अंगूठे के साथ जो उंगली मिली हुई होती है ना, उसी को शहादत वाली उंगली कहा जाता है ना। तो रावी कहते हैं कि उसी उंगली के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते। चनाचे हम ना आज के दिनों में बुलूगुल मराम से वो मसाइल पढ़ रहे हैं जिनमें हम अत्तहियात या तशहुद के ताल्लुक से एक मसाइल सीख रहे हैं और कैसे बैठना है, क्या पढ़ना है और हाथों को कैसे रखना है। तो इस ताल्लुक से हम आज बुलूगुल मराम से मसाइल सीख रहे हैं। तो कल मैंने बताया था कि इस हदीस की तशरीह थोड़ी सी लंबी है, इसलिए कल चूंकि हमारे पास बहुत कम टाइम रह गया था आखिर में, तो हमने आज के दिन के लिए छोड़ दिया था इसको। अब फिर से गौर करें इस हदीस के मतन पर। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशहुद के लिए बैठते, इज़ा क़अदा लितशहुद यानी अतहियात पढ़ने के लिए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों को कैसे रखते थे, उसका तरीक़े कार बयान किया गया है। फरमाया कि अपना बायां हाथ अपने बाएं घुटने पर रखते थे और दाएं हाथ को अपने दाएं घुटने पर रखते थे। इस तरह तो समझ आ गया ना। अपने बाएं हाथ को हम अपने बाएं घुटने पर रखेंगे जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे अतहियात की हालत में, और
अपने दाएं हाथ को दाएं घुटने पर रखते थे और फिर फरमाते हैं कि वअक़द सलासन व खमसीन, और 53 की गिरह बना देते या 53 की गिरह देते, यानी 53 का अदद बना देते। और अंगुश्त शहादत, यानी शहादत वाली उंगली से इशारा करते, जिसको रफ़े सबाबा, यानी सबाबा शहादत वाली उंगली को कहा जाता है। तो सबाबा की उंगली से, जैसा कि इसमें भी अशारा भी इस्बाही सबाबा भी इस्बाही सबाबा, सबाबा वाली उंगली से इशारा करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतहियात के दौरान। अब यहाँ पर सबसे अहम मसला हमें समझने का है, जिसके लिए मैंने कल खुसूसी तौर पर बता दिया था कि हम कल इस हदीस को पढ़ेंगे अच्छी तरह से। वो है ये कि अतहियात में आप उंगलियों को 53 की शक्ल कैसे बनाएंगे। इसके बारे में बाज अहले इल्म को भी गलती लग जाती है कभी कभी, तो लेकिन हम अच्छी तरह से सीखेंगे आज के दरस में इस चीज को, ताकि हमें गलती ना हो जाए। अब देखिए, हम लुग़वी तशरीह की तरफ सबसे पहले तवज्जो करें। लुग़वी तशरीह अक़द सलासा व खमसीन, अपनी उंगलियों को गिरा देकर 53 की आदत की शक्ल बना देते। इसकी सूरत इस तरह होती कि अपने अंगूठे को सबाबा, यानी अंगुश्त शहादत के नीचे कर लेते। तो अभी आप लोग ना अभी मेरी आवाज सुन रहे हैं, तो आप लोग अभी जिन जिन तक मेरी आवाज अच्छी तरह से पहुंच रही हैं, तो जरा कोशिश करें अपने उंगली यानी शहादत वाली उंगली के जरिए से 53 की शक्ल बनाना, ताकि फिर आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। क्या आप बना पाते हैं? बैठे बैठे आप कोशिश कर ले एक बार कि आप कैसे 53 की शक्ल बनाते हैं अपनी उंगलियों को। जब आप अतहियात के लिए बैठेंगे तो वहां पर भी आप उसी तरह सुन्नत के मुताबिक इशारा करेंगे। क्या आप बना पाते हैं 53 की शक्ल को अपनी शहादत वाली उंगली के जरिए से? अब उन्होंने यहाँ पर सूरत भी लिखी है, लिखते हैं कि इसकी सूरत इस तरह होगी कि अपने अंगूठे को सबाबा, यानी शहादत वाली उंगली के नीचे कर लेना। 53, 53, 53, उसी को 53 कहेंगे ना। जैसे 50, 51, 52, फिर क्या होता है, फिर कौन सा आदत होता है गिनती में? तो कोशिश करें आप सब, ताकि आप लोग अच्छी तरह समझ पाए कि अपनी शहादत वाली उंगली को अंगूठे के साथ नीचे कर ले, इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे करते थे। तो इस तरह 53 की शक्ल बनाएगी बन जाएगी और 53 की गिरह बन जाएगी। क्या ऐसा होता है? आप 53 की शक्ल बना पाते हैं? नामुमकिन लग रहा है, तमाम लोगों से आप नहीं बना पाते होंगे, मुझे पता है, बहुत मुश्किल है ये। आगे बढ़ते हैं। अब छोड़िए, तवज्जो रखिए दरस की तरफ, मुतवज्जा हों। इसके बाद लुग़वी तशरीह में लिखते हैं सब्बाबा, सब्बाबा। अच्छा माशाल्लाह। तो अमतुल वहीद, अब किस तरह ये 53 की शक्ल बनती है? आपने जो पिक लगाई है जो यहाँ पे चेट में, तो 53 तो बनता ही नहीं है, कैसे बनता है? 53 कैसे बनेगा इससे? 5 कहाँ है और 3 कहाँ है? नहीं है ना। आप जैसे भी कोशिश कर रहे हैं तो नहीं बनती है। अच्छा मान लेते हैं 5 जैसी शक्ल बनती है, तो नहीं बनता है। लगता है कि 5 बन गया, लेकिन फिर 3 कहाँ है? 3 तो नहीं है ना। आप तवज्जो रखिए, इसलिए तो मैंने आज ये हदीस आज के दर्स के लिए छोड़ी। इसको इंशाल्लाह आज अच्छी तरह सीखेंगे, आज बिल्कुल बहुत अच्छी तरह सीखेंगे। मैं आपको समझाऊंगा कि 53 से क्या मुराद है और 53 कैसे आप बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अब आप तवज्जो रखिए किताब की, ये मेरी इस ना क्लास की तरफ तवज्जो रखिए, दरस की तरफ। सब्बाबा, बा पर तशदीद अंगूठे के मुत्तसिल अंगुश्त को कहते हैं। जो अंगूठे के साथ उंगली होती है ना, उसको सब्बाबा या शहादत वाली उंगली कहते हैं। इस अंगुश्त का नाम सबाबा यानी गाली देने वाली उंगली क्यों पड़ गया? इसलिए कि इसको गाली देने वाली उंगली कहते हैं, शहादत वाली उंगली को। क्यों? लिखते हैं कि दोरी जाहिलियत में गाली गलूज के मौके पर इस उंगली से इशारा करते हैं,
بلکہ ہمارے مہذب زمانے میں بھی آج کل لوگ اس طرح اشارہ کر کے گالی مراد لیتے ہیں۔ روایت سے تشہد کی حالت میں بیٹھتے وقت دائیں ہاتھ کو گرا دینے کی صورت میں 3 حالتیں یا صورتیں بنتی ہیں۔ آپ یہاں سے توجہ رکھیں اور بہت ہی دھیان کے ساتھ درس کو سنیں تاکہ آپ اچھی طرح سمجھ پائیں گے کہ یہ 53 کی شکل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے بناتے تھے، اور جو ہم آج کوشش کرتے ہیں نا اپنے یہاں ہندوستانی یا پاکستانی کلچر میں کہ 53 جیسے ہمیں 5-3 بنانا ہے، تو یہ اس طرح نہیں بنتا ہے۔ آپ 5-3 نہیں بنائیں گے اپنی انگلیوں کو، یعنی 53 آپ نہیں بنائیں گے، تو یہ 5-3 پہ پھر کیسے بنے گا وہی میں سمجھا رہا ہوں ابھی آپ کو۔ تو شارع رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ تشہد کی حالت میں بیٹھتے وقت دائیں ہاتھ کو گرہ دینے کی صورت میں 3 حالتیں یا 3 صورتیں بنتی ہیں۔ پہلی یہی صورت یعنی 53 کی صورت، 53 کی شکل جو اس حدیث میں ذکر ہوئی ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 دوسری صورت وہ یہ ہے کہ شہادت والی انگلی کو چھوڑ کر باقی ساری انگلیوں کو ہتھیلی کے ساتھ ملا دینا، اور یہ وہی حیت ہے جس کو وَقَبَضَ أَصَابِعَهُ كُلَّهَا کے ذریعے اشارہ کیا گیا ہے۔ یہ بعض روایت میں آیا ہے جو کہ ابو داؤد اور دوسری کتابوں میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیٹھتے تھے تو اپنی ساری انگلیوں کو نا کس طرح اپنی ساری انگلیوں کو ہتھیلی کے ساتھ ملا دیتے تھے سوائے شہادت والی انگلی کو، اور شہادت والی انگلی کے ساتھ اشارہ کرتے تھے۔ یہ بعض روایت میں آتا ہے۔ اچھا، نمبر 3، تیسری حیت یہ ہے کہ انگشتہ وسطی یعنی وسطی درمیانی والی انگلی اور انگوٹھے کا حلقہ بنایا جائے۔ اب غور کیجئے گا یہاں پہ، درمیانی انگلی اور انگوٹھے کا حلقہ بنایا جائے یعنی دائرہ بنایا جائے۔ اسے ابن ماجہ نے وائل بن حجر رضی اللہ عنہ سے مرفوع بیان کیا ہے۔ اس موقع پر مناسبت کے لحاظ سے یہ ذہن نشین رہے کہ حساب کا شمار کرنے کے لیے اہل عرب بھی ایک معروف طریقہ استعمال کرتے رہے ہیں۔ اب یہاں اصل بات شروع ہوتی ہے۔ دیکھیں ہم یہاں پر 1 2 3 4 5 6 ہم لکھتے ہیں، انگلش میں لکھیں گے یا عربی میں اردو میں لکھیں گے یا کسی بھی زبان میں، ہر زبان کی اپنی گنتی ہے۔ انگلش میں الگ ہیں، اردو میں الگ ہیں، عربی میں الگ ہیں، ہر زبان کی اپنی گنتی ہے نا۔ تو اسی طرح اہل عرب کا یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ حساب کا شمار کرنے کے لیے اپنا ایک معروف طریقہ وہ لوگ کرتے تھے، اپنا ایک معروف طریقہ وہ اختیار کرتے تھے حساب کے تعلق سے، حساب کرنے کے تعلق سے۔ یہ اہل عرب میں بہت پرانے زمانے سے یہ طریقہ رہا ہے۔ اب یہاں پر ہمیں چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرب معاشرے کے رہنے والے ایک فرد تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دراصل آج کے دور میں جو ہم انگلش یا اردو یا عربی لغت یا عربی زبان کی جو گنتی ہے نا، اس میں جو 53 بنتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس لحاظ سے 53 نہیں بناتے تھے۔ آپ لوگ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ جیسے ہم آج کے دور میں اردو یا انگلش، زیادہ تر تو ہم انگلش میں ہی 53 لکھتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ممکن ہے کہ وہ انگلش کا 53 بنائیں گے؟ نعوذ باللہ، نہیں نا، یہ تو ناممکن سی بات ہے۔ لیکن میں نے کچھ بعض اہل علم کو دیکھا، طلباء کو دیکھا، وہ آج کے دور میں بھی جب اس حدیث کو پڑھتے ہیں تو پھر کوشش کرتے ہیں کہ انگلش کا 53 بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ ایک ناممکن سی بات ہے، بالکل ناممکن سی بات ہے، جو کبھی بنے گا ہی نہیں۔ اب یہ 53 جو بناتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو پرانے زمانے سے عرب معاشرے میں حساب کا طریقہ رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حساب کے مطابق 53 یعنی 53 کی گرہ لگا دیتے تھے اتحیات کی شکل میں، اور پھر شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے تھے۔ اب ہمیں یہاں پر یہ سمجھنا ہے کہ عرب معاشرے میں وہ جو گنتی تھی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، اسی طرح پھر 20 30 40 50، تو 50 کے بعد آئے گا 53۔ تو عرب معاشرے میں اس حساب کے مطابق 53 کیسے بنے گا، یہ ہمیں آج سمجھنا ہے۔ اور دھیان رکھیں وہ یہ ہے کہ وہ لوگ کیا کرتے تھے، چونکہ 1 2 3 تو ان کے پاس آ ہی نہیں ہے، وہ لوگ انگلیوں کے اشارے کے ساتھ 1 بناتے تھے، پھر 2 بناتے تھے، پھر 3 بناتے تھے، اسی طرح وہ لوگ 4 5 6 7 8 اس طرح بناتے تھے۔ اب 1 کیسے بناتے تھے، توجہ رکھیں،
वो क्या करते थे, वो एक के आदत के लिए छोटी उंगली, जो हाथ में सबसे छोटी उंगली होती है ना, उसको अरबी में खिंजर कहते हैं, खिनसर खिनसर। वो लोग एक की आदत को जाहिर करने के लिए उसको हथेली के बातिनी यानी अंदरूनी तरफ के करीब गिरा की शक्ल में मोड़ देते थे। मैं फिर से बयान करूंगा, क्योंकि जब आप गिनती को समझ लेंगे तो इसी तो आप 53 को समझ पाएंगे अच्छी तरह से। ये मुझे आपको आज आज के दर्स में आप लोगों को 53 की गिराह बनानी है, ये चीज मैंने आपको समझानी है। तो इसी तरह इसलिए आपको पूरी तवज्जो रखनी है आज के दर्स के लिए। तो एक की आदत को जाहिर करने के लिए अरब मुआशरे में वो लोग छोटी उंगली को हथेली के बातिन यानी अंदरूनी तरफ के करीब गिर्रा की शक्ल में मोड़ देते थे, यानी छोटा सा दायरा बना देते थे अपने हथेली की तरफ से। तो इस तरह वो एक को जाहिर करते थे। अब चूंकि यहाँ पर हमारे पास ये वीडियो नहीं है, मैं आप लोगों को दिखाता। आप लोग समझ गए हैं ना किस तरह, यानी आप छोटी उंगली को ऐसा करें कि हाथ की जो आपकी दाईं हाथ की जो छोटी उंगली है उसको हथेली की तरफ दायरे की शक्ल में गोल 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 करें और उसको मोड़े हथेली की तरफ। इस तरह बाकी उंगली को आप खुला छोड़ दें, बाकी उंगली को आप ऐसे ही रखें। तो इस तरह ये लोग एक को जाहिर करते थे, वन को जाहिर करते थे इस तरह। तो ये वन बन गया। अब टू, दो के आदत के लिए वो लोग ना छोटी उंगली और छोटी के साथ वाली उंगली को यानी इन दोनों उंगलियों को हथेली के अंदरूनी तरफ मोड़ देते थे, यानी दो को इस तरह जाहिर करते थे कि हाथ की जो हथेली होती है, नहीं नहीं इस तरह नहीं, आ, नहीं इस तरह नहीं। आपने जो छोटी उंगली को ऊपर किया है, आप सब यहाँ पर जूम के चेट की तरफ आइए। यहाँ पर सिस्टर ने जो लगाया है ना ये पिक, ये सही नहीं है। ये जो छोटी उंगली है ना, इसको आप हथेली की तरफ मोड़ें, इसको आप हथेली की तरफ मोड़ के बनाएं और गोल यानी हल्के की शक्ल में इसको आप रखें। तो ये इस तरह वन बनता था उनके हिसाब के मुताबिक, उनके रिवाज के मुताबिक। ये तो हम आज के दौर में इस तरह वन बनाते हैं। अगर हमें किसी को वन दिखाना है तो हम अपनी एक उंगली को खड़ा करते हैं, बाकी उंगली को बंद कर देते हैं। तो ये तो आज के दौर का वन है, उस जमाने का वन ये नहीं था। उस जमाने का वन उनके यहाँ ये था कि छोटी उंगली जिसको खिंसर कहते हैं, खिंसर को गोल करके हल्के की शक्ल में अपनी हथेली की तरफ मोड़ देते थे। और दो की आदत को जाहिर करने के लिए वो लोग क्या करते थे, एक तो यही छोटी उंगली और फिर उसके साथ मिली हुई उंगली जो है ना, तो इन दोनों को हथेली की तरफ मोड़ के हल्के की शक्ल में दायरे की शक्ल में मोड़ देते थे। तो इस तरह वो दो की आदत को जाहिर करते थे। ये बड़ी अजीब और गरीब गिनती है उनके मुआशरे में जो चलती थी। अच्छा, अब तीन, जो कि हमें यहाँ 53 सीखना है ना, तो यहाँ पर हमें 5 और 3 लाजमी तौर पर सीखना है। तो थ्री को कैसे जाहिर करते थे? तीन के लिए वो लोग दरमियानी उंगली और छोटी उंगली और छोटी उंगली के साथ मिली हुई दूसरी उंगली यानी तीन उंगलियों को, छोटी उंगली के बाद उसके साथ मिली हुई उंगली और फिर उस उंगली के साथ मिली हुई उंगली यानी दरमियानी उंगली को मिलाकर वो लोग बंद कर देते थे अपनी हथेली की तरफ, अपनी हथेली के साथ चुमटा लेते थे। तो इस तरह वो लोग तीन को जाहिर करते थे। जैसे हम मैं आपको एक दूसरा तरीका समझाऊंगा इसको। अगर हमें आज किसी को नंबर एक दिखाना है, जो अभी हमें चेट में दिखाया गया है यहाँ पर हमें हमारी अजीजा ने, तो इस तरह हम एक को दिखाएंगे ना। अगर दो को दिखाना है तो कैसे दिखाएंगे आप लोग? आज अगर उंगलियों से इशारा करके आप किसी को दो दिखाएंगे कि दो काम हमने करने हैं, तो दो को आप कैसे दिखाएंगे? तो दो उंगली आप खड़ा करेंगे ना। तो अगर आप तीन दिखाएंगे, तीन की आदत को दिखाना है, तो आप तीन उंगलियों को खड़ा करेंगे ताकि सामने वाला समझ जाए कि ये तीन कह रहा है। लेकिन अरब वाले क्या करते थे उस मुआशरे में, वो उंगलियों को बंद करके उस आदत को जाहिर करते थे। एक आदत को जाहिर करने के लिए छोटी उंगली को बंद कर देते थे हथेली की तरफ, दो की आदत को जाहिर करने के लिए दो उंगली को बंद कर देते थे, एक तो छोटी वाली उंगली को और दूसरी उसके साथ मिली हुई उंगली को। तीन की आदत को जाहिर करने के लिए वो तीन उंगली को बंद कर देते थे, छोटी उंगली, छोटी उंगली के साथ मिली हुई उंगली और फिर उस उंगली के साथ मिली हुई दरमियानी उंगली जिसे कहते हैं, उसको बंद कर देते थे। तीनों उंगली को तो तीन जाहिर करते थे और दो उंगली को खुला छोड़ देते थे, शहादत वाली उंगली को और अंगूठे को। अच्छा, ये तो तीन हुआ।
اور 4 کے عدد کے لیے وہ لوگ خنسر یعنی چھوٹی انگلی کو کھول دیتے تھے، اور 5 کے لیے بنسر کو خنسر کے ساتھ کھول دیتے. آپ لوگ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں، اب شکل صحیح بن گئی. اب یہ جو امت الوحید نے یہاں پر شکل دکھائی نا 3 کی عادت کو ظاہر کرنے کے لیے، لیکن اس میں آپ نے انگوٹھے کو بھی موڑا ہے. انگوٹھے کو نہیں موڑنا ہے، انگوٹھے کو بھی شہادت والی انگلی کی طرح کھڑا کرنا ہے. انگوٹھے کو بھی شہادت والی انگلی کے ساتھ کھڑا ہی رکھنا ہے، تو اس طرح 3 ظاہر ہوگا. اور 4 کی عادت کے لیے وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ خنسر کو خنسر یعنی کہ خنسر میں نے کس کو کہا؟ چھوٹی انگلی. چھوٹی انگلی کو کھول دیتے تھے، اور 5 کے لیے 2 انگلیوں کو کھلا چھوڑ دیتے تھے، ایک تو چھوٹی انگلی کو اور پھر اس کے ساتھ ملی ہوئی انگلی کو. یہ اس طرح 5 کو ظاہر کرتے تھے، اور جو درمیانی والی انگلی ہے اس کو بدستور بند ہی رکھتے تھے. اور 6 کی عدد کو ظاہر کرنے کے لیے وہ لوگ تنہا بنسر کو بند کر دیتے تھے اور باقی انگلیوں کو کھلا چھوڑ دیتے تھے. بنسر اس انگلی کو کہتے ہیں جو چھوٹی انگلی کے ساتھ ملی ہوئی انگلی ہوتی ہے، تو اس کو بنسر کہتے ہیں. اس طرح 6 کو دکھاتے تھے وہ لوگ. اور 7 کی عادت کے لیے وہ لوگ خنسر کو ہتھیلی سے ملے ہوئے انگوٹھے کے حصے کی طرف دراز کر دیتے تھے، اور 8 کی عادت کے لیے بنسر. چلیے باقی کو فی الحال آپ چھوڑیے، فی الحال ہمیں 53 سیکھنا ہے. ہمیں یہاں 10 تک گنتی کو نہیں سیکھنا ہے، فی الحال ہم صرف 53 کو سیکھیں گے. ابھی میں نے بتا دیا کہ 3 کو کیسے ظاہر کرتے تھے وہ لوگ. عرب معاشرے میں رہنے والے لوگ 3 کی عادت کو ظاہر کرنے کے لیے 3 انگلیوں کو بند کر دیتے تھے، ہتھیلی کی طرف موڑ دیتے تھے، اور 2 انگلیوں کو کھلا چھوڑ دیتے تھے. کن 2 انگلیوں کو؟ ایک تو شہادت والی انگلی کو، اور اس کے ساتھ انگوٹھے کو کھلا چھوڑ دیتے تھے. اس طرح 3 ظاہر ہوا نا. اور 5 کی عادت کو ظاہر کرنے کے لیے وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ میں سمجھا رہا ہوں، میں پھر سے سمجھاؤں گا. 5 کی عادت کو ظاہر کرنے کے لیے وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ 5 کے لیے وہ لوگ بنسر کو خنسر کے ساتھ کھول دیتے تھے. بنسر کو خنسر کے ساتھ کھول دیتے تھے. اب پھر توجہ رکھیں. جب آپ 5 کو ظاہر کریں گے تو اس وقت آپ نے ایک تو چھوٹی انگلی کو کھلا چھوڑنا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ملی ہوئی انگلی کو بھی چھوڑ دینا ہے. اور 5 کی عادت کو ظاہر کرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ ایک منٹ. نہیں، یہاں ہمیں 50 سیکھنا ہے پہلے، کیونکہ 50 کے بعد 53 آتا ہے نا، ورنہ ہم غلطی کر جائیں گے. یہاں ہمیں سب لازمی ہے کہ ہم 50 کی عادت کو سیکھیں پہلے. 50 دیکھیے، یہ گنتی لمبی ہوگی نا، اگر ہم اسی کو سیکھیں گے تو پھر ہمیں اگلی کلاس بھی صرف گنتی کو سیکھنے پر دینی ہوگی. لیکن میں اس کو ذرا مختصر کروں گا، صرف میں 53 سکھاؤں گا آج کے درس میں. باقی میں ہوم ورک آپ کو دوں گا. جس کے پاس بلوغ المرام ہے وہ اس کو بہت ہی توجہ کے ساتھ پڑھیں. اگر کسی کو پھر بھی سمجھ نہیں آتا، میں نے 1 سکھایا، 2 سکھایا، 3 سکھایا، 4 5 6 تک میں نے بتایا، بلکہ 7 تک بتایا. ابھی میں انشاءاللہ صرف 50، کیونکہ ہمارے پاس ابھی کافی یعنی ٹائم ختم ہونے کو آیا ہے. آج دیکھیے صرف ایک حدیث ہم پڑھ رہے ہیں. میں نے کل اس لیے تو کہا تھا نا کہ اس ایک حدیث کو پڑھنے کے لیے ہمیں کافی وقت چاہیے، لیکن یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ صرف ایک ہی حدیث ہم پڑھیں گے. تو 50 کو کیسے ظاہر کریں گے ہم؟ 50 کو ظاہر کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا ہمیں؟ 50 کہاں ہے؟ ہاں دیکھیے، 50 کو وہ لوگ کیسے ظاہر کرتے تھے. 50 یعنی 50 کی عدد کو 50 کے لیے انگوٹھا جو ہوتا ہے سبابہ کی جڑ کی طرف موڑ دیتے تھے. بہت ہی آسان طریقہ ہے یہ. 50 کو ظاہر کرنا بہت ہی آسان تھا ان کے پاس.
50 को वो लोग क्या करते थे, अंगूठे को मोड़ देते थे और किस तरह, जो दरमियानी उंगली है उसकी जड़ की तरफ मोड़ देते थे, उसकी जड़ की तरफ मोड़ कर वो 50 को जाहिर करते थे। मैं फिर से बताऊंगा, 50 को जाहिर करने के लिए अंगूठे को सबाबा, ना सबाबा, दरमियानी वाली उंगली नहीं, सबाबा की जड़ की तरफ मोड़ देना, यानी अंगूठे के अंदरूनी हिस्से को उस खत पर रखना जो सबाबा और अंगूठे के दरमियान है। इस तरह 50 वो बनाते थे। अब गौर कीजिएगा, अब आप 50 बनाएंगे और 3 बनाएंगे। 50 कैसे बना, मैं फिर से समझा रहा हूं। 50 आपने ऐसे बनाना है कि आप अभी करें, प्रैक्टिकल करें। आपने अंगूठे को लाना है और जो शहादत वाली उंगली की जड़ है उसकी तरफ आप उसको मोड़ दें, रखें। सब लोग कोशिश करें, किया ना आप सबने? 50 को बनाएं, अंगूठे को वस्ती नहीं, वस्ती नहीं, अंगूठे को शहादत वाली उंगली की जड़ में रखें, इस तरह 50 बनता है। अंगूठे को शहादत वाली उंगली की जड़ में रखें, तो इस तरह आप जब 50 बनाएंगे ना, फिर आपने 3 बनाना है, 3 को बनाना है। तो 3 कैसे, हमने हमने अभी सीखा, अभी अभी जो उसकी पिक भी लगाई है अमतुल वहीद ने, ऊपर आप देखिए पिक मौजूद है ना, वो 3 बना हुआ है ऊपर। तो ये 3 बना हुआ है। अभी आप उसी, अंगूठा खड़ा है ना अभी, तो अंगूठे को आप कैसे रखेंगे, शहादत वाली उंगली की जड़ में रखेंगे, तो ये 53 बन गया। बहुत आसान तरीका है। अब मैं फिर से समझा रहा हूँ, अभी यहाँ पिक लगी हुई है चेट में, आप सब देखिए। तो ये 3 बना हुआ है यहाँ पे, अभी जो लास्ट में पिक बनी हुई है। हाँ, ये जो आप दूसरी पिक भेजी गई, इसमें अच्छी तरह से शो नहीं हो रहा है अंगूठा कहाँ है। और नहीं, ये सही तरीका नहीं है। अभी जो अस्मा फारूक ने जो पिक लगाई, ये सही नहीं है। हाँ, ये जो पिक लग गई, ये 53 का अदद है। अमतुल वहीद ने लास्ट में जो पिक लगाई, अलबत्ता इसमें थोड़ा सा अंगूठी को आगे कर लें, आगे करना था, थोड़ा सा आगे करना है, अंगूठी को थोड़ा सा आगे करना है। ये लगता है कि शहादत वाली उंगली की जड़ के साथ नहीं मिला हुआ है, ये इसकी जड़ के साथ, जहां पर ये लकीर लगी हुई है ना, शहादत वाली उंगली के पहले, पहले लकीर, तो वहां आपने अंगूठी को लाना है, तो फिर इस तरह पूरी तरह से 53 का आदत बन जाएगा। अब गौर कीजिएगा, हम सिर्फ गिनती सीख रहे हैं अरब मुआशरे की, नहीं इस तरह भी नहीं। आप अब आपने तो पूरा खड़ा ही कर दिया। हाँ, ये जो माशाल्लाह बिनते अहमद ने जो पिक लगाई, ये मुकम्मल तौर से 53 का आदद है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकिल्लाहु खैरन फिद दुनिया वल आखिरह। बिनते अहमद, आप कामयाब हो गई, आपको बटा मार्क्स आएंगे, 10/10। नाखून के साथ टच करना जरूरी नहीं है, बस ये जो अभी पिक लगी हुई है ना, बिनते अहमद की पिक को देखिए सब लोग, ये मुकम्मल तौर से बराबर 53 का आदद बन गया है। इसमें 50 जो है ना, वो 50 ये है, अंगूठे को शहादत वाली उंगली की जड़ से मोड़ दिया गया। और 3 कहाँ है, 3 वो 3 उंगलियों को जो मोड़ दिया गया, शहादत, ये खिंसर यानी छोटी उंगली को, फिर भिनसर यानी छोटी उंगली के साथ मिली हुई उंगली को, और फिर वस्ती उंगली को जो जो मोड़ दिया गया है ना हथेली की तरफ, तो ये 3 बन गया है। और 50 का आदद ये बन गया है कि अंगूठे को शहादत वाली उंगली के जड़ के साथ जो मोड़ दिया गया, तो ये क्या है, ये 50 है। तो 50 + 3 क्या बनता है, आप सब लोग जोड़ ले, 50 + 3, 50 + 3 53 बनता है ना। तो इस तरह इस हदीस में अल्लाह की तौफीक से हमने आज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तशहुद की हालत में 53 का आदद बनाते थे, तो वो इस तरह बनता था। और ये हमने आज के दौर की गिनती के मुताबिक नहीं, उर्दू, इंग्लिश, हिंदी, अरबी या जो है फारसी, या जो भी दुनिया की को जो भी जुबानें हैं, उन जुबानों की गिनती के मुताबिक हमें ये 53 नहीं बनाना है, बल्कि हमें इसके बारे में मुहद्दिसीन के पास जाकर, सल्फ़ी सालिहीन के पास जाकर उनसे पूछना है कि ये 53 कैसे बनता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे बनाते थे।
تو ہمیں ملتا ہے، محدثین نے بیان کیا ہے، صاحب سبل السلام نے اس چیز کو بیان کیا ہے کہ عرب معاشرے میں گنتی کا جو طریقہ تھا وہ الگ تھا دور حاضر کی گنتی سے۔ تو اس عرب معاشرے کی گنتی کے مطابق ہم نے سیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو 53 کی گرہ بناتے تھے، 53 کی گرہ لگاتے تھے تشہد کی حالت میں، وہ یوں بنتی تھی جو آج ہم نے سیکھی۔ یعنی میں پھر سے بیان کروں گا کہ انگوٹھے کو شہادت والی انگلی کی جڑ سے کے ساتھ لگایا جائے، اور 3 انگلیوں کو خنصر، بنصر اور شہادت درمیانی والی انگلی کو ہتھیلی کی طرف موڑ دیا جائے، اس طرح یہ 53 کا عدد بنتا ہے۔ تو آپ لوگ اچھی طرح سمجھ گئے نا، یا ابھی بھی کچھ شکوک و شبہات ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس پک کے لگانے سے آپ سب لوگ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر کسی کا کوئی کوشچن ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہم کوئی اور حدیث پڑھ پائیں گے آج، کیونکہ ٹائم ختم ہونے کو ہے، صرف 4 منٹ ہمارے پاس رہ گئے ہیں۔ ان 4 منٹوں میں ہم کچھ سوالات کو بھی انشاءاللہ لیں گے۔ آج کا درس، یہ ایک حدیث آپ کو سمجھ آ گیا یا ابھی سمجھ نہیں آیا؟ اگر میں بھی کوئی پک لگانا چاہوں تو میں بالکل وہی پک لگاؤں گا جو بنت احمد نے لگائی ہے، کیونکہ میرے پاس یہ سسٹم ہی نہیں ہے کہ میں پک یہاں پر لگا پاؤں۔ لیکن اگر میں لگانا بھی چاہوں تو بالکل سیم میں وہی پک لگاؤں گا جو بنت احمد نے لگائی ہے۔ اللہ جزائے خیر دے آپ سب کو، اپنی رحمت و برکتوں سے نوازیں۔ نہیں، پاسبل نہیں ہے میرے لیے ابھی۔ ہاں، میں ایک اور بات یہاں پر واضح کرنا چاہوں گا۔ یہ ایک طریقہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشہد میں بیٹھنے اور اپنی انگلیوں کو رکھنے کا۔ ابھی ہم نے بتا دیا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رکھنے کے 3 طریقے ہیں جو کتب احادیث سے ہمیں ملتے ہیں۔ ایک تو یہی طریقہ ہے جو ہمیں ملتا ہے بلوغ المرام کی اس حدیث میں، جو ہم نے آج پڑھا، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح اپنی انگلیوں کو موڑ دیتے تھے، جو ہم نے 53 کا طریقہ سیکھا ہے۔ 53 کی شکل جو اسی حدیث میں مذکور ہے۔ اور دوسرا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رہا ہے کہ شہادت والی انگلی کو چھوڑ کر باقی تمام انگلیوں کو ہتھیلی کے ساتھ موڑ دیتے تھے۔ شہادت والی انگلی کو چھوڑ کر باقی ساری انگلیوں کو جو ہے ہتھیلی میں ملا دیتے تھے، اور پھر شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے تھے۔ اور تیسری حیت یا تیسری شکل یہ تھی کہ جو وسطی انگلی ہے، درمیانی انگلی ہے، اور انگوٹھا ہے، تو درمیانی انگلی اور انگوٹھے کا حلقہ بنا دیتے تھے، اور پھر جو ہے شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے تھے۔ تو یہ تینوں طریقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں۔ تو تینوں طریقوں میں سے آپ جو بھی طریقہ اختیار کریں گے تو آپ سنت کے مطابق عمل کریں گے، آپ سنت سے باہر نہیں جائیں گے۔ تینوں طریقوں میں سے آپ جو بھی طریقہ اختیار کریں گے تشہد میں بیٹھنے کے لیے، تو آپ سنت کے مطابق چلیں گے اور سنت کے مطابق ہی عمل کریں گے۔ ایک میں یہ بنتا ہے کہ انگوٹھے کو آپ درمیانی انگلی کے ساتھ ہلکا بنائیں گے، دائرہ بنائیں گے، اور ان 2 انگلیوں کو، جو چھوٹی انگلی اور اس کے ساتھ ملی ہوئی انگلی ہیں، اس کو بھی ہتھیلی کی طرف موڑیں گے۔ 2 انگلیوں کو ہتھیلی کی طرف موڑا، اور انگوٹھی اور درمیانی والی انگلی کا حلقہ بنایا، دائرہ بنایا، اور شہادت کی انگلی سے آپ نے اشارہ کرنا ہے۔ ایک تو یہ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ شہادت والی انگلی کو چھوڑ کر باقی تمام انگلیوں کو آپ ہتھیلی کی طرف موڑیں گے، 53 کی شکل میں جیسے بناتے ہیں۔ لیکن اس میں آپ جو ہے یہ جو انگوٹھا ہے اس کو آپ نے شہادت والی انگلی کی جڑ میں نہیں رکھنا ہے، اس کو بھی آپ ہتھیلی کی طرف ہی موڑیں گے، پھر شہادت والی انگلی سے اشارہ کریں گے۔ اور تیسرا طریقہ یہی 53 والی شکل ہے۔ 53 والی شکل ہم نے اچھی طرح سے سیکھی۔ کسی کا کوئی کوشچن ہے؟ اب غور کیجئے گا، 40 منٹ کی کلاس ہوگی صرف ایک حدیث کو سکھانے میں، ایک حدیث کو بتانے میں، پھر بھی ہم نے ساری گنتی آج نہیں سیکھی۔ اگر ساری گنتی کو سیکھتے تو یہ حدیث مکمل نہیں ہوتی۔ البتہ ہوم ورک رکھیں کہ 10 تک کی گنتی کو آپ معلوم کر کے رکھیں، صرف 10 تک کی گنتی میں آپ کو دے رہا ہوں ہوم ورک کے طور پر۔ آپ نے 10 تک گنتی کو، عرب معاشرے کی جو گنتی تھی، تو وہ آپ نے کل انشاءاللہ تعالی معلوم کر کے آنا ہے۔ وہ سب بلوغ المرام میں لکھا ہوا ہے، بلوغ المرام میں تو 100 تک لکھی ہوئی ہے، صرف آپ 10 تک سیکھ کے آئیں گے۔ میں انشاءاللہ اس کو اگلے درس میں سناؤں گا، پوچھوں گا آپ سب سے جمعے کے روز انشاءاللہ۔ تو آج یہاں تک کافی ہے میرے خیال میں۔ اگر کسی کا کوئی بھی کوشچن ہے
تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ جواب دوں گا۔ آج عجیب و غریب طریقے کا درس ہوا، صرف گنتی کو آپ لوگوں نے سیکھا، اور وہ بھی انتہائی دقت کے ساتھ۔ اور اللہ کی توفیق سے میں نے بھی کہا نا کہ بعض لوگ اس میں غلط